औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं बैंकिंग आइकन पार्ट 2। और आज हमारे पास है जी बैंकिंग का चैप्टर नंबर 1। और चैप्टर नंबर जो 1 है इसके हमें जितने भी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं इंशाल्लाह वो करेंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर किया करें। तो अगर आप घर बैठे अपने नोट्स ये PDF फॉर्म में या हार्ड कॉपी में मंगवाना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे मुझे मैसेज कर दीजिएगा और इसमें आपको पूरा सेट मिल जाएगा बैंकिंग का, ज्योग्राफिया का और बिजनेस स्टैट का, अकाउंटिंग का। ये नंबर मैं आपको स्क्रीन पे दे रहा हूँ, इस पे अगर आप रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह आपको होम डिलीवरी के साथ ये सारे का सारा सेट आपको घर में बैठे मिल जाएगा और आप इसको आराम से तैयारी कर सकते हैं। तो आइए जी करते हैं। सवाल नंबर हमारे पास 1 है इसका, लफ्ज़ बैंक किस तरह अहद हुआ। तो जवाब होगा इसका हमारे पास लफ्ज़ बैंक इतालवी ज़बान का लफ्ज़ बैंको, बैंकस या फ्रांसीसी ज़बान का लफ्ज़ बैंक से अहद किया गया है। एक और राय के मुताबिक बैंक जर्मनी का लफ्ज़ बैग से लिया गया है जिसके मानी मुश्तरका समाये गए हैं। बादशाह यही लफ्ज़ बैग से बैंकों में तब्दील हुआ। मजमूई तौर पर इन तमाम अल्फाज के मानी बेंच के हैं। ये हमारे पास सवाल नंबर 1 हो गया। सवाल नंबर 2 पे आ जाएं। लफ्ज़ बैंक करप्ट किस तरह अहद हुआ। जो बैंक करप्ट लफ्ज़ है ये किस तरह अहद हुआ था, ये इसको देखते हैं। ज़माने कदीम में सौदागर और ज़रगर बेंच पर बैठकर ज़र का लेन देन किया करते थे। अगर कोई ज़रगर या सौदागर अपने वाजिबात अदा करने में नाकाम हो जाता तो कर्जवा इसका बेंच तोड़ देते और इसे दिवालिया तस्वर किया जाता। इस तरह लफ्ज़ बैंकरप्ट दिवालिया से अहद हुआ। सवाल नंबर 3 हमारे पास है जी, बैंक के क़याम में किन लोगों का किरदार अहम है। तो ये जी हमारे पास जवाब है इसका, महाजन, सौदागर, बादशाह, सुनार। सवाल नंबर 4 महाजन या साहूकार से क्या मुराद है। इसका जवाब होगा महाजन या साहूकार से मुराद ऐसे दौलतमंद अफराद हैं जो लोगों को फरोख्त के वक्त रकम बतौर कर्ज देते हैं। सवाल नंबर 5 सौदागर कौन होता है। सौदागर से मुराद ऐसा ताजिर है जो मुल्की अशिया को बैरून मुल्क फरोख्त करके ज़र मुबादला कमाता है। सवाल नंबर 6 हमारे पास होगा, दुनिया के पहले बैंक का नाम बताएं। दुनिया के पहले बैंक का नाम वीनस बैंक ऑफ इटली था जो कि 1586 में इटली के शहर वीनस में कायम हुआ। नेक्स्ट जी सवाल नंबर 7 हमारे पास होगा, बैंकिंग कंपनी ऑर्डिनेंस 1960 के तहत बैंक की तारीफ करें। बैंक हर वो अदारा, शख्स या कंपनी है जो सरमायाकारी करने या कर्ज देने की गर्ज से लोगों से इनकी रकूम वसूल करता है, जो चेक, ड्राफ्ट या किसी और तरीके से वाजिब अल अलाद होती है। इनके बैंक क्या है जी, वो अदारा है, ये शख्स या कंपनी है जो लोगों से कर्जे के तौर पर अपने पैसे इनके लोगों से लेता है और बाद में लोग उससे वापस ले सकते हैं चेक के जरिए या ड्राफ्ट के जरिए। बैंक से क्या मुराद है। सवाल नंबर 8 बैंक एक ऐसा माली अदारा है जो लोगों की बचत की गई रकूम को कम शरह सूद पर हासिल करके जरूरतमंद अफराद को ज्यादा शरह सूद पर कर्ज देकर मुनाफा कमाता है। सवाल नंबर 9 हमारे पास है जी, बानियान या प्रमोटर से क्या मुराद है। प्रमोशन बैंक का इब्तदाई मरहला, वो लोग जो बैंक को कायम करने में अपनी खिदमात फराहम करते हैं इन्हें प्रमोटर कहा जाता है। है जी। सवाल नंबर 10 है हमारे पास, बैंक के कायम करने के तरीकों के नाम लिखें। इनके बैंक किस तरह कायम किया जा सकता है। इसका जवाब होगा हमारे पास बजरिया शाही फरमान, बजरिया खसूसी ऑर्डिनेंस, बजरिया
बजरिया कंपनी ऑर्डिनेंस। सवाल नंबर हमारे पास इसका 11 है जी। बैंक की 3 अहम दस्तावेजात के नाम लिखें। आयन कंपनी, ज़वाबत कंपनी और पेशनामा। उसके बाद सवाल नंबर हमारे पास इसका 12 है। सवाल नंबर 12 में हमारे पास है बैंक के आयन से क्या मुराद है। बैंक के आयन से क्या मुराद है। जवाब है इसका ऑलरेडी बैंक की बुनियादी दस्तावेज जिसमें बैंक के अगराज़ो मकासद, बैंक के इख्तियारात बैंक की जिम्मेदारी जैसे तमाम अमूर दर्ज होते हैं। इसको जी हम बैंक का आयन कहते हैं। सवाल नंबर 13 हमारे पास होगा बैंक के कवायद ज़वाबत से क्या मुराद है। ये बैंक की दूसरी अहम दस्तावेज है। ज़वाबत में बैंक के मकासद के हसूल का तरीका दर्ज होता है जो कि मुकम्मल करने के बाद दरख्वास्त फॉर्म के साथ रजिस्ट्रार के दफ्तर में जमा करवाया जाता है। सवाल नंबर 14 है हमारे पास बैंक के पेशनामा से क्या मुराद है, जिसे हम प्रॉस्पेक्टस कहते हैं। ऐसी दस्तावेज जिसमें बैंक कायम करने के मकासद, इसके सरमाए की इकसाम, इनकी मालियत वगैरह के मतलब लोगों को मालूमात फराहम करके इन्हें हिस्से खरीदने की दावत दी जाए, प्रॉस्पेक्टस कहते हैं कहलाती है। सवाल नंबर 15 हमारे पास है बैंक के कायम मकाम पेशनामा से क्या मुराद है। अगर बैंक रजिस्ट्रेशन के वक्त पेशनामा जमा ना करवा सके, यानी कि प्रॉस्पेक्टस जमा ना करवा सके, ये ठीक है जी, तो इसकी जगह एक दस्तावेज जमा करवाई जा सकती है जिसे बैंक का कायम मकाम पेशनामा कहते हैं। सवाल नंबर 16 हमारे पास है बैंक के सदाकतनामा तश्कील से क्या मुराद है। जब एक बैंक रजिस्ट्रार के पास रजिस्टर्ड हो जाता है तो एक सर्टिफिकेट जारी किया जाता है जो इस बात का सदाकतनामा होता है कि बैंक के क़याम के लिए तमाम कानूनी अमूर पूरे कर दिए गए हैं। इसे हम सदाकतनामा तश्कील कहते हैं। ये सदाकत इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट का हिस्सा होता है। सदाकतनामा कर लेते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद सवाल नंबर हमारे पास है जी 17। बैंक का गोशवारा तवाज़न से क्या मुराद है। जवाब, बैंक का गोशवारा तवाज़न बैलेंस शीट यानी कि एक हसाबी एक ऐसा हसाबी गोशवारा होता है जिसमें बैंक के वाजबात, सरमाया और असासाजात का मुआवजा किया जाता है। सवाल नंबर 18 जी, किसी मुल्क की मुआशी तरक्की में बैंक का क्या किरदार होता है। इसका जवाब होगा किसी भी मुल्क की मुआशी तरक्की में बैंक एक कलीदी किरदार अदा करते हैं। एक मजबूत मुनज़्ज़म तरक्की याफ्ता बैंककारी निज़ाम किसी भी मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए एक ठोस बुनियाद फराहम करता है। लिहाजा बैंककारी के बगैर मुआशी तरक्की के अहदाफ का हसूल मुमकिन नहीं। सवाल नंबर 19 हमारे पास है बैंक की खसूसियात बयान करें। इसका जवाब होगा हमारे पास नंबर 1, एक पहला पॉइंट इसका हमारे पास है जी, बैंक लोगों से इमानतें वसूल करता है जो चेक की शक्ल में तलब करने पर अदा कर दी जाती हैं। इसका पॉइंट दो है इसका, बैंक वसूल शुदा रकूम को आगे बतौर कर्ज देकर मुतलिब मनसूबों में सरमायाकारी करता है। इसका तीसरा पॉइंट हमारे पास बैंक गाहक के लिए बतौर एजेंट भी काम करता है, मसलन बिलों की वसूली और अदायगी करता है। सवाल नंबर 20 हमारे पास है मुल्क की तरक्की में बैंक की क्या अहमियत है। इसका जवाब हमारे पास होगा सरमाया की फराहमी, ज़री तरक्की, बचतों में इजाफा, हुकूमत की इमदाद, कौमी वसाइल का इकट्ठा करना, कौमी आमदनी में इजाफा। सवाल नंबर 21 है इसका, अच्छे निज़ाम बैंककारी की खसूसियात बयान करें। इसमें है जी हमारे पास अवाम का एतमाद, कसीर सरमाया, आसान शराइत पर कर्ज की फराहमी, बचत के असूल की तरगीब। और सवाल नंबर इसका हमारे पास अब इसका 5वां पॉइंट है जी, दौलत की मुसावी तकसीम, बेहतरीन हिदमत की फराहमी
اور 7वां पॉइंट इसका हमारे पास तरक्याती मनसूबों में सरमायाकारी। सवाल नंबर 22 है, मलकियत के लिहाज से बैंकों की इकसाम बयान करें। मलकियत के लिहाज से बैंक की दो इकसाम है, एक है जी हुकूमती बैंक और दूसरा है जी निजी बैंक। हुकूमती बैंक क्या है जी, जो हुकूमत की तहवील में हो और हुकूमत की पॉलिसी का अमल दरामद करवाएं, مثلا فرسٹ وومن بینک وغیرہ۔ اور نجی بینک جو عوام کی ملکیت ہوں، ان کا انتظام و انسران بھی انہی کے ذمہ ہو، مثلا مسلم کمرشل بینک وغیرہ۔ اس کے بعد سوال نمبر 23، بینک کی کوئی سی 4 اقسام لکھیں۔ بینک کی 4 اقسام ہے جی ہمارے پاس، پہلے نمبر پہ ہے مرکزی بینک، دوسرے نمبر پہ سرکاری بینک، تیسرے نمبر پہ نجی بینک، اسلامی بینک، انویسٹمنٹ بینک، اس کے بعد مالیاتی ادارے باطرف۔ سوال نمبر 24 ہوگا جی، اس وقت ملک میں بینکوں کی کتنی شاخیں موجود ہیں؟ ایک محتاط اندازے کے مطابق پاکستان میں اس وقت 7,000 سے زائد بینکوں کی شاخیں کام کر رہی ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر شاخیں آن لائن بینکنگ کی خدمات فراہم کر رہی ہیں۔ سوال نمبر 25 ہے، اب ہمارے پاس کوئی سے 3 غیر ملکی بینکوں کے نام بتائیں۔ تو غیر ملکی جو بینک ہے ان میں ہمارے پاس اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک، سٹی بینک، ایچ ایس پی سی بینک، اس کے بعد چوتھے نمبر پہ دبئی اسلامک بینک اور آر پی ایس بینک۔ سوال نمبر 26 ہے ہمارے پاس جی، ملکی بینک کسے کہتے ہیں؟ ایسے بینک جو کسی ایک ملک میں حکومت یا اس ملک کے شہریوں کی ملکیت ہوں اور ان بینکوں کا منافع بھی اس ملک کی حکومت یا اس کے شہریوں کو حاصل ہوتا ہو، ملکی بینک کہلاتے ہیں، مثلا مسلم کمرشل بینک، الائڈ بینک آف پاکستان وغیرہ۔ سوال نمبر 27، بیرونی غیر ملکی بینک سے کیا مراد ہے؟ ایسے بینک جو کسی ایک ملک کی حکومت یا شہریوں کی ملکیت ہوں اور وہ کسی دوسرے ملک کے لیے بینک کاری کی خدمات سر انجام دے کر منافع کمائیں، غیر ملکی بینک کہلاتے ہیں۔ سٹی بینک، اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک وغیرہ یہ اس کی مثالیں ہیں۔ سوال نمبر 28 ہے، زر مبادلہ یعنی کہ مبادلہ کے بینک سے کیا مراد ہے؟ ایسے بینک جو درآمد کنندہ اور برآمد کنندہ کو غیر ملکی کرنسی زر مبادلہ فراہم کرتے ہیں اور بین الاقوامی تجارت کے فروغ میں اپنا کلیدی کردار ادا کرتے ہیں، مثلا ویسٹرن یونین بینک وغیرہ۔ سوال نمبر 29 ہے، ترقیاتی بینکوں کے نام لکھیں، اور اس کے لیے ہمارے پاس یہ 3 ہیں، صنعتی ترقیاتی بینک، زرعی ترقیاتی بینک اور ایشیائی ترقیاتی بینک۔ سوال نمبر 30 ہے جی، زرعی ترقیاتی بینک آف پاکستان سے کیا مراد ہے؟ زراعت کے شعبے میں پیداوار بڑھانے اور جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے 18 فروری 1961 کو زرعی ترقیاتی بینک آف پاکستان قائم کیا گیا۔ اس بینک کے قیام کا مقصد زرعی شعبہ کی بہتری کے لیے کاشتکاری کو مختلف مدتوں کے قرضے جاری کرنا ہے تاکہ زرعی پسماندگی کو دور کیا جا سکے اور بہتر سے بہتر ٹیکنالوجی کی مدد سے زراعت ترقی کرے اور زیادہ مؤثر طریقے سے زراعت کے مختلف شعبوں کی مالی ضروریات کو پورا کیا جا سکے۔ سوال نمبر 31 ہے جی ہمارے پاس، زرعی ترقیاتی بینک کے قرضے کے 4 مقاصد لکھے، جن کی یہ جو زرعی ترقیاتی بینک ہے یہ قرضے جاری کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ تو اس کا جی ہمارے پاس ہوگا جی، زرعی ترقیاتی بینک خود مختار بورڈ آف ڈائریکٹرز کے زیر اثر کام کر رہا ہے۔ اس کے قرض کے مقاصد میں درج ذیل ہیں، قرض کے مقاصد درج ذیل ہیں۔ نمبر الف ہے جی، زر کی زرعی اور پسماندگی علاقوں میں قرض کی فراہمی کو یقینی بنایا ہے۔ اس کو ٹھیک کر لیتے ہیں، زرعی اور پسماندہ علاقوں میں قرض کی فراہمی کو یقینی بنانا، زرعی شعبے میں مشینی کاشتکاری کے فروغ کے لیے مشینی زرعی آلات درآمد کر کے کسانوں کو مناسب قیمت پر فراہم کرنا، اور جیم والا اس کا پوائنٹ ہمارے پاس زراعت سے وابستہ صنعتوں مثلا آئل مل، شوگر مل اور
یہ چیک کر لیتے ہیں یہ کیا ورڈ ہے جی۔ فلور مل کے قیام کے لیے قرض جاری کرنا۔ آئل مل کا تو پتہ ہی ہے آپ کو، جس میں آئل وغیرہ بنتے ہیں، شوگر میں جس میں چینی وغیرہ بنتی ہے، اور فلور مل جس میں آٹا وغیرہ بنایا جاتا ہے گندم سے، اور ایک رائس مل بھی ہوتی ہے جس میں چاول تیار کیے جاتے ہیں۔ نمبر دال ہمارے پاس ہے فصلوں، پھلوں اور سبزیوں کی کاشت کے لیے عمدہ عمدہ بیج اور کیمی کھادوں کے حصول کے لیے قرض جاری کرنا۔ سوال نمبر 32 ہے، صنعتی ترقیاتی بینک سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے اس کا اس بینک کا مقصد صنعتی شعبہ کی ترقی کے لیے مالی وسائل فراہم کرنا ہوتا ہے۔ یہ بینک صنعتوں کی ترقی کے لیے منصوبہ بندی کرتے ہیں، صنعت کاروں کو قرض فراہم کر کے صنعتی شعبہ کی کارکردگی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، مثلا صنعتی ترقیاتی بینک آف پاکستان۔ سوال نمبر 33 ہے جی، اسلامی ترقیاتی بینک سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہوگا اسلامی ترقیاتی بینک کا قیام دسمبر 1973 میں جدہ میں اسلامی ممالک کے وزراء کی کانفرنس کے نتیجے میں عمل میں لایا گیا۔ اس کا صدر مقام جدہ میں ہی قائم ہے۔ اس وقت 55 اسلامی ممالک اس بینک کی رکنیت حاصل کر چکے ہیں۔ اسلامی ترقیاتی بینک مسلم ممالک کو قرض دینے کے ساتھ ساتھ مختلف بڑے ترقیاتی منصوبوں میں بھی سرمایہ کاری کرتا ہے۔ سوال نمبر 34 ہے ہمارے پاس، نیشنل بینک آف پاکستان پر نوٹ لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا نیشنل بینک آف پاکستان کا قیام 8 نومبر 1949 کو خصوصی آرڈیننس کے تحت عمل میں لایا گیا۔ اس کا صدر مقام کراچی میں ہے۔ یہ بینک اسٹیٹ بینک کے نمائندے کے طور پر کام کر رہا ہے۔ نیشنل بینک زرعی شعبہ کو قرض دینے کے علاوہ تجارتی بینک کے طور پر بھی فرائض سر انجام دے رہا ہے، اور ایک محتاط اندازے کے مطابق اس وقت ملک بھر میں نیشنل بینک کی 1287 شاخیں کام کر رہی ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 35 پہ آ جائے گی، بچت کے بینک سے کیا مراد ہے؟ یہ بینک عام طور پر لوگوں میں بچت کے رجحان کی حوصلہ افزائی کے لیے قائم کیے جاتے ہیں۔ یہ لوگوں کی چھوٹی چھوٹی بچتیں وصول کر کے انہیں ان کی جمع شدہ رقوم پر ماہانہ، ششماہی یا سالانہ منافع ادا کرتے ہیں، مثلا مرکزی قومی بچت، پاکستان پوسٹ آفس وغیرہ۔ مرکزی قومی بچت، پاکستان پوسٹ آفس وغیرہ۔ سوال نمبر 36 ہے، امداد باہمی کے بینک سے کیا مراد ہے؟ ایسا بینک جو امداد باہمی ایکٹ 1925 کے تحت قائم کیا جائے اسے امداد باہمی بینک کہتے ہیں، مثلا پنجاب صوبائی امداد باہمی، پنجاب صوبائی امداد باہمی، یہاں پہ IDBP انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بینک آف پاکستان، اور ADBP ایگریکلچر ڈیولپمنٹ بینک آف پاکستان، یہ جس کا نام ہے۔ اوپر آپ نے پڑھا بھی ہے صنعتی ترقیاتی بینک اور زرعی ترقیاتی بینک، اس کو اردو میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 37 ہے، زرعی بینک کے 2 فرائض لکھیں۔ اس کا جواب ہے زراعت کی ترقی کے لیے اقدامات کرنا، کسانوں کے لیے قرض کا حصول آسان بنانا۔ سوال نمبر 38 ہے، سرمایہ کاری کے بینک کی تعریف کیجیے۔ اس کا جواب ہوگا جی اپنے بینک ایسے بینک کو ٹھیک کر لیتے ہیں۔ ایسے بینک جو کہ ملک میں سرمایہ کاری کے لیے مختلف کمپنی کی کفالتوں، مثلا سٹاک اور حصص وغیرہ کی خرید و فروخت کے لیے قرضے جاری کرتے ہیں، سرمایہ کاری کے بینک کہلاتے ہیں۔ نجی بینک سے کیا مراد ہے؟ نجی بینک جی ایسے بینک جو حکومت کی بجائے عوام کی ملکیت ہوں، اور ان بینکوں میں سرمایہ کاری کرنے والے لوگ نفع و نقصان کے ذمہ دار ہوں، اور تمام انتظامی امور بھی انہی لوگوں کے ہاتھ میں ہوں، نجی بینک کہلاتے ہیں۔ سوال نمبر 40 ہے جی، جزوی مالیاتی بینک سے کیا مراد ہے؟ ایسے بینک جو چھوٹے کاروباری طبقے کو قرضوں کی فراہمی کے لیے قائم کیے جائیں، مثلا خوشحالی بینک، کشف فاؤنڈیشن وغیرہ۔
सवाल नंबर 41 है जी, रहन के बैंक से क्या मुराद है? ऐसे बैंक जो लोगों की कीमती अशिया, जेवरात, जायदाद को रहन या गिरवी रखकर मुतलिक मुद्दत के कर्जे मुहैया करते हैं, इन्हें रहन के बैंक कहते हैं। सवाल नंबर 42 है, पाकिस्तान में इमदादी बाहमी के बैंकों के नाम लिखें। इसमें जी पहला पॉइंट हमारे पास पंजाब प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड, फेडरल कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड, सिंध प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड, बलूचिस्तान कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड और NWFP प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड। लेकिन ये पहला जो चैप्टर था ना, ये अमूमी तौर पे पहला चैप्टर बड़ा ही होता है क्योंकि इसमें ज्यादा शॉर्ट क्वेश्चन पेपर में आते हैं। तो इन सभी को आपने याद करना, इंशाल्लाह इन सब में से आपको सवाल पेपर में जरूर आ जाएगा। उसके बाद देखिए सेकंड चैप्टर भी हमारे पास रेडी है। इसके बाद एक एक करके ना तमाम चैप्टर की वीडियोस आपको मिलती जाएंगी। तो आपने क्या करना है, सिंपली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक कर लेना, शेयर करना है, और मेरा नंबर मैंने आपको शुरू में नोट करवा दिया था। अगर आपको हार्ड कापी अपने घर में चाहिए तो मुझे आप मैसेज कर दीजिएगा, एड्रेस वगैरह नोट करवा के, तो मैं आपको घर में भेज दूंगा। जितने इसका खर्चा आएगा वो बस मुझे पे कर देना आप। मेन मकसद तो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का फायदा हो, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पढ़े, मुल्क खुशहाल हो। मेन हमारा मकसद यही है। तो ओके जी, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।